मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इनके साथ भी वही मसला है भाई आजकल। अब भाई यही मसले आजकल नौजवानों के साथ बहुत हो गए हैंड प्रैक्टिस के। मसला यही है कि अपने आप को बचाओ, निकाह करो बर वक्त। क्यों अपनी सेहतों को बर्बाद कर रहे हो, क्यों अपने आप को डिप्रेशन में लेके जा रहे हो। जो इसका आदी होता है ना, वो ये चरस और हीरोइन की तरह नशा है, ये कम नहीं होता, ये टाइम के साथ साथ बढ़ता चला जाता है। इंसान ये काम करता है ये सोच के कि मैं रिलैक्स हो जाऊंगा और फिर दोबारा नहीं करूंगा। ऐसा नहीं है, दोबारा पहले से ज़्यादा आप इस तरफ माइल होगे, फिर माइल, तो ये बढ़ती चली जाएगी बीमारी। तो इसलिए अक्लमंद आदमी वही होता है जो अपने आप पे कंट्रोल करे। देखो, गुनाह में एक चीज़ सोच लिया करो, शैतान ये सोच के गुनाह करवाता है कि इस दफ़ा कर लो, अगली दफ़ा नहीं करूँगा। अभी जो है ना, गुनाह के ज़रिए अपनी तस्कीन कर लो। आपने शैतान को ये कहना है इस दफ़ा नहीं करूँगा, अगली दफ़ा कर लूँगा मैं। क्योंकि इंसान जब ये सोचता है ना मैंने पूरी ज़िंदगी नहीं करना, तो आदमी कहता है यार ये तो मेरी ज़िंदगी का मज़ा ख़राब हो जाएगा, मैं कैसे पूरी ज़िंदगी बच सकता हूँ। इसी चीज़ को शैतान बुनियाद बना के गुनाह करवा देता है। तो आपने अपने आप को ये नहीं कहना मैंने पूरी ज़िंदगी बचना है, आपने अपने आप को ये तसल्ली देनी है कि मैंने बस इस दफ़ा नहीं करना, अगली दफ़ा कर लूँगा। और ये जो इस तरह के गुनाह होते हैं इनके मखसूस औकात होते हैं, टाइम होते हैं। तो आपने अपने आप को उस टाइम में किसी काम का पाबंद बना देना है। जब रात को सोने के लिए लेटें तो किताब रखें स्टडी के लिए, मुताले के लिए, कोई दिलचस्प किताब हो, वो आपके बेड पे होनी चाहिए। जैसे ही गए आपने फ़ौरन मुताला करना शुरू, और मुताला करते करते सो गए। या कोई यूट्यूब पे कोई अच्छा बयान लगा ले, हैंड फ्री लगाया, बयान लगाते सुनते सुनते सो गए। तो इस तरह से अपने आप को आप काबू करें। और फिर भी ख्याल आता है, आप बोलें भाई आज नहीं कल कर लूँगा ये गुनाह, मैं आज नहीं, समझते हो। फिर जब अगला दिन आए, हमारे एक दोस्त थे, उनको इंडियन फिल्में देखने की आदत पड़ गई थी बहुत ज़्यादा, उनमें फहाशी होती है, उनको गुनाह ऐसे ही छूटा है। कहते यार मैं इतना आदी हो गया था फोहश चीज़ों का भी, फोहश फिल्में भी फिर आहिस्ता आहिस्ता देखना शुरू कर दी। तो कह रहे हैं फिर मैंने क्या किया, मुझे शैतान, जब भी मैं तौबा करता शैतान कहता इस दफ़ा कर ले फिर तौबा कर लेना। तो कह रहे हैं फिर मैंने यही किया कि मैंने शैतान को टोपी कराई। मैंने कहा अभी मेरा दिल कर रहा है कंप्यूटर पे जाके बैठूं, ये काम करूं, आज नहीं करता कल मैं कर लूँगा ये काम, बस आज क्या है। और वाकई अपने आप को ऐसे समझाएं जैसे वाकई सच्ची मुच्ची में कल करूँगा। क्योंकि आदमी का ज़मीर कहता है यार तू कल भी नहीं करेगा, परसों भी नहीं, तेरी तो ज़िंदगी का मज़ा ख़राब। उसको बोलें भाई तू बेफिक्र रहे, बस आज नहीं कर रहा, कल मेरा पक्का वादा मैं कल करूँगा ये काम, आज नहीं करूँगा, बस आज नहीं। तो वो साहब ने मुझे कहा, मैंने ये सोच के सो गया कि आज नहीं, कल में कितना टाइम है यार, कल कर लेंगे, कोई भागा थोड़ी जा रहा है, कंप्यूटर कोई भाग जाएगा यहाँ से, कमरा भाग जाएगा, या इंटरनेट हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। कह रहे हैं अगला दिन जब आया है ना, तो मैंने अपने नफ्स से ये कहा कि आज सो जा, कल कर लेना। कह रहे हैं ये ऐसा कारआमद नुस्खा है कि बिल आखिर मुझसे वो लत छूट गई। समझते होगे नहीं समझते, तो करना चाहोगे तो दुनिया में सब कुछ हो सकता है, नहीं करना चाहो तो जो कर रहे हो करते रहो, बुढ़े होके खुद ही ये चीज़ें छूट जाएंगी, सही है ना। लेकिन जब खुद से छूटेंगी सवाब नहीं मिलेगा। सवाब उस वक्त मिलता है कि जब ताकत हो गुनाह की और इंसान अपने नफ्स पे कंट्रोल कर ले। और एक और बात आखिरी, कि फिर भी अगर गुनाह हो जाए तो तौबा भी करो और कोई सज़ा भी रखो अपने लिए, रोज़े की सूरत में या सदक़े की सूरत में या नवाफिल की सूरत में कोई सज़ा अपने लिए मुतय्यन करो। इसमें सबसे अच्छी सज़ा रोज़ा रखना होता है। बाज़ लोग कहते हैं रोज़ा रख के फिर हमसे हो जाता है गुनाह, कोई बात नहीं, गुनाह हो गया एक और रख लो। बार बार अगर गुनाह हो रहा है तो बार बार सज़ा भी तो दो ना फिर अपने आप को। मायूस ना हो कि यार मैं सज़ा भी दे रहा हूँ, तौबा भी कर रहा हूँ, नुस्खे भी इस्तेमाल कर रहा हूँ, फिर भी गुनाह हो रहा है। अबे तू लड़ता रहे आराम से बैठ के, ठीक है ना, तू फाइट करता रहे। इसी फाइट में तेरी जान चली जाए बख्शिश का चांस है, लेकिन फाइट करना छोड़ दी और गुनाह के सामने हथियार डाल दिए, अब बख्शिश के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। समझते हो, लड़ते रहो गुनाह से, लड़ते रहो, कभी वो आपको दबा ले, कभी आपने शैतान को पटक दिया। हज़रत मजज़ूब रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा अच्छा शेर है ना
کہ نہ چت کر سکے نفس کے پہلواں کو, یعنی ہمارا جو نفس ہے نا, ہماری جو دلی خواہشات ہے, یہ پہلوان ہے, اگر تو اس کو پچھاڑ نہیں سکتا تو یوں ہاتھ پاؤں بھی ڈھیلے نہ ڈالے. پہلوان کو آپ پچھاڑ نہیں سکتے تو یہ تھوڑی کہ یوں کر کے اس کے سامنے جا کے کھڑے ہو جائیں گے, سر جہاں مکہ لگانا چاہیں آپ کے سامنے میں حاضر ہوں, یہ میری ناک ہے, یہاں ٹکانا چاہیں تو ناک آپ کے سامنے, اگر گال پہ ٹکانا چاہیں تو یہ گال آپ کے سامنے. ایسا تھوڑی کرتا ہے. ہم نے تو اپنے آپ کو خواہشات کے حوالے ایسے کر دیا ہے کہ خواہشات سے کہا ہے جو گناہ ہم سے آپ کروانا چاہتے ہیں آپ کے لیے خصوصی پیکیج ہے, جو مرضی کروا لو ہم سے, ہم اپنی خواہشات کے خلاف نہیں چلیں گے. ہم نے اپنے آپ کو ایسا بنا دیا ہے. تو حضرت مجذوب رحمۃ اللہ علیہ جو مولانا اشرف علی تھانوی کے مرید تھے, انہوں نے بڑا پیارا شعر کہا, نہ چت کر سکے نفس کے پہلواں کو تو یوں ہاتھ پاؤں بھی ڈھیلے نہ ڈالے, ٹھنی اس سے ہے دشمنی عمر بھر کی, کبھی وہ دبا لے کبھی تو دبا لے. چلو کبھی وہ حاوی آ جاتا تو کبھی تو بھی تو ایک آدھ پنچ تو لگا یار. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال. آپ کو جب رنگ میں اکھاڑے میں لا کے کھڑا کر دیا ہے, مقابلہ ہو رہا ہے, تو جتنا بھی بڑا پہلوان ہو 2-4 مکے تو لگاتا ہے نا آدمی. چارلی چپلن کا ایک پروگرام دیکھ لو یوٹیوب پہ, وہ باکسنگ کے لیے اس کو لایا گیا کسی طاقتور کے سامنے, تو کیسا ہی فائٹ کی ہے اس نے. وہ پرانا تھا نا 1920 کا, بلیک اینڈ وائٹ آتے تھے اس زمانے میں. اب یوٹیوب پہ لوگ ویڈیو شیئر کر رہے ہیں تو پرانی چیزیں کھل رہی ہیں. تو اس کو ایک پاورفل کے سامنے لا کے کھڑا کر دیا. اب وہ بیچارہ کیا کرے. تو آپ اگر نہیں مکہ لگا سکتے تو بھائی کچھ تو ہلتا ہے نا, کچھ تو ہلو جلو, تو کچھ تو گناہ سے بچنے کی کوشش کرو. کبھی ایسا ہو کہ اس نے شیطان نے گناہ کروا لیا, کبھی شیطان کو بھی, کبھی آپ نے پٹخ دیا. اسی پھڈے میں بھی اگر زندگی گزر گئی تو بھی شاید اللہ کی رحمت غالب آ جائے اور بخشش ہو جائے کہ یہ لڑتا رہا ساری زندگی, کمپرومائز نہیں کیا اس نے. جیسے اپوزیشن کبھی حکومت سے کمپرومائز کرتی ہے. پاکستان میں کبھی ایسا ہوا کہ چلو اس دفعہ تم نے حکومت کی ہے, 5 سال ہم تمہیں چیک کرتے ہیں, تم کر کے دکھاؤ, اگر اچھا رزلٹ آیا تو اگلی دفعہ ہم بھی تمہیں سپورٹ کریں گے. کبھی ایسا ہوا؟ جیسے ہی کوئی صدر یا وزیر اعظم بنا اپوزیشن نے اسی دن سے اس کی ٹانگیں ناڑے کھینچنا شروع کر دی. جس کے ہاتھ میں جو آ رہا ہے کھینچ رہا ہے. پینچا آیا تو پینچا کھینچا, پھر جب دوسری حکومت آتی ہے تو پھر یہ والے اس کو کھینچا تانی شروع. تو کام کرے گا کون جب کھینچا تانی میں ہی زندگی گزر جائے گی؟ تو حکومت پراپر طریقے سے کرے گا کون میرے بھائی؟ تو بس یہی چلتا رہے گا, امام مہدی اسی میں آئیں گے. ٹھیک ہے نا. وہ تو خیر کیا کہہ رہا تھا میں, تو نہ چت کر سکے نفس کے پہلواں کو تو یوں ہاتھ پاؤں بھی ڈھیلے نہ ڈالے, ٹھنی اس سے ہے دشمنی عمر بھر کی, کبھی وہ دبا لے کبھی تو دبا لے. تو گناہ اگر شیطان نے کروا بھی دیا نا تو سزا دو, اب نیکی کرو, صدقہ دو کچھ, اور پہلے سے طے کر لو بھائی تجھ سے یہ گناہ ہوا تو اتنے پیسے صدقہ کروں گا میں. ہمارے ایک شاگرد ہیں, تو وہ انہوں نے کیا کہا, تکبیر اولیٰ سے پابندی نہیں ہو رہی تھی, اس نے کچھ اپنے اوپر رقم رکھ لی کہ یار جس دن تکبیر اولیٰ چھوٹ گئی اتنے پیسے صدقہ کروں گا. کہہ رہے ہیں بھائی تکبیر اولیٰ کی پابندی شروع ہو گئی, تو عادت ڈالنی پڑتی ہے, اپنے آپ کو سزا دو. گناہ ہوتا ہے تو سزا دو اپنے آپ کو. جن کی فجر کی نماز جماعت سے رہ جائے, بولیں اس دن ہم ناشتہ نہیں کریں گے, تو اتنی سزا تو دو نا اپنے آپ کو. اس دن ناشتہ بولو گول, تو جب تکلیف ہوگی تھوڑی سی دوپہر کھانا کھا لو, ہم نہیں کہہ رہے روزہ رکھ لو, کہہ رہے اتنی سزا تو دو یار, صبح جماعت جا رہی ہے تو ناشتہ تو گول کرو نا. حضرت حکیم اختر صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے کہ کس منہ سے اس خدا کی نعمتوں کو کھاتے ہو صبح ناشتے میں, جس خدا نے کہا کہ میرے سامنے سجدہ کرو, سجدہ کرتے ہوئے وہ رب یاد نہیں آیا, اور پراٹھے کھاتے ہوئے اس کی نعمتیں استعمال کی جا رہی ہیں. تو غیرت کی بھی کچھ غیرت بھی کوئی چیز ہوتی ہے. جو خدا آج آپ جو خدا صبح ناشتے میں آپ کو مکھن پراٹھے چائے اور انڈے کھلا رہا ہے, اس خدا نے آپ سے کہا تھا کہ 2 رکعت میرے پاس آ کے سجدہ کر لو نماز میں. اس وقت تو پڑے ہوئے سو رہے تھے, تو فرماتے تھے منہ سے نوالا اترتا کیسے, جن کی فجر کی نماز رہ جاتی ہے وہ ناشتہ کرتے کیسے ہیں؟ تو ناشتہ گول کیا کرو جس دن فجر رہ جائے, تو سزا دیں گے تو انشاءاللہ گناہ آہستہ آہستہ چھوٹ جائے گا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.